अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, मैं हूं आपकी राइटर पकीज़ा खान। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे और आज यहाँ मैं अपने नावल दश्त द ब्लैक रोज़ का एपिसोड 7 अपलोड करने जा रही हूं। तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट किया करें और अपनी राय बताया करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। आज का एपिसोड उम्मीद करती हूँ आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नाराज़ बहन को मनाना इसके लिए मुश्किल नहीं, इसके साथ वक्त गुजारो तो वो मान भी गई। वो सच में नन्ही गुड़िया की तरह थी। वो मासूम बच्ची जब मलिक हाउस आई सिर्फ 2 साल की थी और वहाँ इसके साथ अगर कोई खेलने को था तो वो 6 लोग, लेकिन इनमें से 3 इसको अपनी जान से अजीज हो गए थे। वो रोहान को हाथ से खींचती एक दुकान में चली आई। माल रोड पर यूं तो हर चीज़ खूबसूरत होती है, लेकिन इसकी नज़र जो ढूंढने में लगी थी वो इसे मिल तो गया, लेकिन निस्बतन छोटी दुकान में। मजाल है जो इसके साथ वाले नौजवान को इसका वहाँ जाना बुरा लगे। वो लकड़ी से बने झुमके देख रही थी, रोहान भी मदद कर रहा था। आयमा ने 4 झुमकों को बारी बारी कान से लगाया, जिसमें से रोहान को 2 पसंद आए और अब वो दुकानदार को इन्हें पैक करने का इशारा कर रहा था। कितनी सादा थी ना वो, इतने अमीर तरीन भाई के होते हुए भी इस छोटी सी दुकान से लकड़ी के झुमके ले रही थी। लेकिन क्या तुम्हें पता है कि ये लकड़ी के जेवरात की कीमत कितनी है? पहाड़ी इलाके की औरतों के लिए ये किसी सोने के जेवर की मानद ही तो होते हैं, और अगर कोई मोहब्बत से ले दे तो फिर तुम जान मांगो मिलेगी, लेकिन ये तौबा करो। ये एक आपके लिए, एक अम्मों के लिए, और ये किसके लिए ले रही हैं? रोहान ने इसे तीसरे झुमकों का जोड़ा लेते देख पूछा। वो ये मैं सोच रही हूँ, मेरा मतलब है कि वो रुक रुक कर ऐसे बोल रही थी जैसे अल्फाज ना इकट्ठे कर पा रही हो। बेबी डोंट से कि ये नाज़लीन के लिए हैं। वो नहीं लेगी यार, इसने तुक्का लगाया। आह भाई, नाज़लीन के जिक्र से वो बदमज़गी से दूर हुई। ओह ओके शजस्ता के लिए हैं, वो फिर बोला। अरे यार, मैं कैसे भूल गई इनको। वो हाथ सर पर मारते अफसोस कर रही थी। क्या मतलब ये इसके लिए नहीं है? वो सवालिया नज़रों से पूछ रहा था। अच्छा ना, क्या हो गया भाई, ऐसे तो नहीं देखे मुझे। ये मैंने भाभी के लिए। वो रोहान की हंसी देख वहीं रुक गई। भाई ने शादी नहीं की बच्चे, और वो करेंगे भी नहीं। अब तुम भाई की तरह भाभी के लिए गिफ्ट्स ना लेना शुरू कर देना यार। वो जैसे ताकीद कर रहा था। हद हो गई, वो रूठ कर बोली। ये आपकी बीवी के लिए थे। मेरी गुड़िया, मेरी बात सुनो, चलो चलते हैं। कुछ देर बाद वो वहाँ से निकल आए। गाड़ी का दरवाज़ा खोल, अंदर बैठ। वो अब गाड़ी चला रहा था जब आयमा की तरफ से सवाल आया। आप क्यों हंस रहे थे? देखो आयमा, मैं जो बात कहूँ इसको समझने की कोशिश करना, क्योंकि मैं जानता हूँ अब बात जाननी ही है आपको। ओके, एक लफ्ज़ पर इत्तेफाक किया गया। देखो, मैंने कहा था कि मैं इसे पसंद करता हूँ, लेकिन अभी मॉर्गन तैयार नहीं है। इसे अपना नाम बनाना है, तुम समझ रही हो ना? इसलिए हम दोस्त हैं और कुछ नहीं, और मैं ज़बरदस्ती के किसी ताल्लुक़ को पसंद भी नहीं करता। लेकिन वो कुछ कहने लगी। नहीं, अभी मेरी बात मुकम्मल नहीं हुई, और दूसरी बात यह कि मैं नहीं चाहता कि आप कभी भी दुखी हों, तो इसलिए भी ये इसे नहीं दे सकता मैं, क्योंकि वो लड़कियों की तरह सजती संवरती ही नहीं, और मैं नहीं चाहता आप इसे कुछ दें और वो इनकार करे। वो हार मान चुकी थी, लेकिन सिर्फ इसके सामने, और सिर्फ यहाँ तक कि वो अभी ये नहीं देगी। बाकी का सफ़र खामोशी से किया। आयमा ने रास्ते में 1000 बार इन झुमकों को देखा। वो बहुत खुश लग रही थी। क्या जनाब आ गए घर? गेट से गाड़ी अंदर करते पहला सवाल वसीम के लिए किया। जी, गार्ड ने गेट बंद करते बगैर मुड़े तेज़ी से जवाब दिया। गुड। वो गाड़ी से आयमा का सामान निकाल रहा था। वहीं रुके, बुलंद आवाज़ लगाई। अब आज आप बाहर, या कोई फौजी तर्ज की सलामी पेश करनी पड़ेगी। आयमा वहाँ से भाई यार जाती गर्दन मोड़े इसे घूरने लगी। अपना बुलावा सुन वसीम झटपट बाहर को दौड़ा। जी फरमाएं, वो तंज़ी अंदाज से बोला। बच्चे आप अंदर चलो, और आप पैकिंग आज ही कंप्लीट कर लेना, कल ज़्यादा वक्त नहीं होगा। रोहान वहाँ खड़ा आयमा को देखकर इसे कहने लगा। चल अंदर हो, वसीम के लिए हुक्म हुआ। ऐसे जाना है? सवाल आया। तेरा रिश्ता लेने नहीं जा रहा, संजीदगी से जवाब आया। लेकिन यार फिर भी ऐसे? वो रोहान के खिलाफ आदत लिबास को देख रहा था। अगर इसे किसी दुश्मन से मिलने जाना होता तो ऐसा मुमकिन नहीं था, लेकिन इसकी कही बात अभी भी जहन नशीन थी। तुम्हारी बहादुरी एक दिन हमें ले डूबेगी। फिर भी वो ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। यासिर के घर चल। रोहान अभी भी संजीदा था। यासिर? वो बच्चा?
सवाल आया। जी यासिर, वो बच्चा मत बोल, तेरा पंखा बोल। नजर मोड़ कर इसे देखा। क्या मतलब यार, कभी सीधी बात भी कर लिया करो, हर वक्त पहेलियों के सिकंदर आजम ना बने रहा करो। वो चिढ़ गया था। भाई देख, बात यह है कि तुझे खान अली वाला वाकया तो याद होगा, और इसकी माँ की गालियाँ भी, वो जो इस बंदे को खराज तहसीन के तौर पर दे रही थी, जिसकी वजह से इसका बच्चा लड़ाई झगड़े को अच्छा और बहादुरी का काम समझने लगा था। वो तो शुक्र है बच्चे ने तेरा तब नाम नहीं लिया, वरना। खैर, अब बात कुछ यूं है कि यासिर अपने बड़े साहब जैसा बनना चाहता है। इसने उंगली से वसीम के सीने पर दस्तक दी। और इसके नुकसान का नक्शा खुद खींच ले तू अब। वो बात ख़त्म करके रुका तो वसीम अहमद ने एक गहरी सांस हवा के सबूत की। तो ये बात थी यार, मुझे पहले नहीं बता सकते थे, हद हो गई। क्या क्या कहा तूने? तेरे लिए ये कोई बात नहीं? सच में? सही कहा, हद हो गई। वो यूं ही लड़ते बात करते एक पहाड़ी पर मौजूद घर पहुंच गए। रोहान ने चल अब अंदर वाली नज़र वसीम के हवाले की। वो आप पहले वाली नज़रों से देखा। लकड़ी से बना घर इन दोनों की नई शादीशुदा जोड़े वाली हरकत को देख इन पर हंस रहा था। यासिर के माँ बाप घर आए फरिश्तों को कम अज कम वो तो इनको फरिश्ता ही समझ रहे थे। कहवा पेश किया गया। वसीम तो जैसे कब से मुंतजिर था। अरे वाह, कमाल का बना है खाला। रोहान का चेहरा सुर्ख हो रहा था। आखिर वो यहाँ इसलिए नहीं आए, कम अज कम कहवा पीने तो नहीं। क्या हाल अहवाल हैं आपके? रोहान दूर खड़े यासिर की खुशी देख इसका हाल पूछने लगा। जी मैं बहुत अच्छा हूँ और आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ, अगर आप। यासिर हाथ से बाहर को इशारा किया। रोहान खुशी खुशी इसके साथ हो लिया और साथ ही वसीम को आने का इशारा किया। जी जी खाला, मैं भी यही सोचता हूँ। ना जाने वसीम कौन सी गुफ्तगू खोल बैठा था यासिर की अम्मा के साथ। मैं अभी आया। रोहान के इशारे पर बेजार सा होता उठा। यहाँ से अगर बाहर निकल कर देखो तो बेहद खूबसूरत नज़ारा, और वहाँ रोहान। इसे ये नज़ारे बेहद अजीज थे और यहाँ रहने की एक वजह भी यही नज़ारे थे, और आंखें बंद करके इस जगह की ताजगी को अपने अंदर जज़ब कर रहा था। हाँ तो मियाँ कहो, क्या कहना है? रोहान ने आंखें नहीं खोली थी। वो सच में ताजगी महसूस कर रहा था। भाई मैं इस दिन डर गया था और आपका शुक्रिया अदा नहीं कर सका था। बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझको बचा लिया। मैं गलत राह पर चला गया था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, मैं समझ गया। इतने में वसीम अहमद भी खाला को छोड़ बाहर आने की जहमत कर चुका था। बहुत अच्छी बात है बच्चे कि तुम आराम से समझ गए, वरना। नहीं साहब, मैं समझ गया हूँ, अब से नहीं होगा ऐसा कुछ। यासिर तो मानो बाअदब अच्छा बच्चा बना हुआ था। अच्छा एक बात बताओ, तुम्हारी अम्मा कह रही थी तुम वसीम अहमद जैसे बनना चाहते हो। रोहान असल बात पर आया। साहब मैं आप जैसा बनना चाहता हूँ। मुझे आपके नाम मालूम नहीं थे। अम्मा अब्बा ने पूछा तो मैंने कहा मैं बड़े साहब जैसा बनूंगा, सूट बूट पहनूंगा। और क्या सूट बूट के लिए कहा तुमने ये? रोहान ने टोका। नहीं, मुझे आप बहुत अच्छे लगे साहब, मैं पढ़ लिख कर आप जैसा बनूंगा। रोहान ने सुख का सांस लिया, लेकिन वसीम किलसता रह गया। आखिर वो कितनी बातें सुन चुका था बगैर किसी वजह के। रोहान ने चंद नसीहतें यासिर के सपुर्द की और इसे जाने का इशारा किया, साथ खुद भी मुड़ा जब वसीम ने मौका देख वार किया। लो जी, यहाँ पंखा तो मिला, लेकिन मेरा नहीं, किसी और का। और अब वो पंखा करंट ज़्यादा लग रहा है। रोहान जानता था अब इसे ये सब सुनना पड़ेगा, इसलिए बस मुस्कुराकर घर के अंदर को हुआ। खालिद अब फिक्र ना करो, तुम्हारा बेटा अच्छा है और एक दिन तुम्हारा नाम रोशन करेगा। रोहान सुकूनदा शक्ल लिए कह रहा था। साहब अभी रुक जाएं, खाना खाकर चले जाना। यासिर का बाप तो आज इनको अपने घर का सारा राशन खिलाना चाहता था। नहीं नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है। रोहान ने मुस्कुराते इस मुश्किल से निकलना चाहा। अरे मुश्किल कैसी? अदेर उम्र औरत बोली। नहीं खाला, फिर कभी आ जाएंगे हम, अभी देर हो रही है हमें। रोहान की शक्ल के बिगड़ते तासुर देख वसीम ने कहा। अच्छा साहब, फिर ज़रूर आना आप लोग। और फिर ढेर सारी दुआएं देते। यासिर के माँ बाप इन दोनों को गाड़ी तक छोड़ने आए और फिर इनकी गाड़ी को पीछे से तब तक देखते रहे जब तक गाड़ी मंजर से गायब ना हो गई। वसीम सारा रास्ता मुख्तलिफ किस्म के गाने गाता रोहान को तंग करता रहा, लेकिन मजाल है जो इस शख्स को एक बार भी गुस्सा आया हो। इसे तो बस एक सुकून महसूस हो रहा था कि कोई बच्चा इसे
اپنا آئیڈیل بنا چکا تھا اور وہ بھی اچھے کاموں کے لیے۔ ہائے یہ دوسروں کا بھلا کرنے کے بعد کی خوشی، الگ ہی مزہ ہے اس کا۔ گاڑی گھر کے گیٹ پر تھی، گیٹ کے کھلنے کا انتظار کر رہی تھی جب روحان گاڑی سے نکل باہر ہوا۔ ارے اب کہاں چل دیے نمونہ صاحب، ہاں ہاں ہاں۔ وسیم ابھی بھی باز نہ آیا اپنے کانوں کو سکون دینے۔ ان بیچاروں نے بے حد صبر اور برداشت کا مظاہرہ کیا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا کافی آگے نکل گیا۔ وہ چہل قدمی کرنا چاہ رہا تھا۔ اسلام آباد کے ایک چھوٹے صاف گھر میں سبز آنکھوں والی لڑکی صوفے پر بیٹھے کافی کم وقت لیے ہوئے تھی۔ آج وہ صبح سے گھر تھی اور کچھ خاص نہ کیا۔ فون کی زن زن نے اس کی توجہ اپنی طرف کی۔ انجان نمبر کی اسے عادت ڈالنی تھی، لیکن آج ہی سے ایسا ہوگا یہ نہ سوچا تھا۔ تو میم کیا ہو رہا تھا؟ سلام دعا تو دور، حال بھی نہ پوچھا اس شخص نے۔ یہ کیا، یہ نمبر بھی تمہارا ہے؟ مارگن نے حیرت سے فون کو گھورا۔ روحان نے اس سے پہلے اسے کسی اور نمبر سے فون کیا تھا۔ ہاں مگر میرا مقصد تنگ کرنا نہیں ہے، میں بس چاہتا تھا کہ میرا یہ نمبر بھی تمہارے پاس ہو۔ وہ اس کے علم میں اضافہ کرتے ہوئے بولا۔ کیا تم خوش ہو اور کیا تم ڈر رہی ہو اس جاب کی وجہ سے؟ دیکھو ہم دوست ہیں اور کچھ باتیں شیئر کرنی چاہیے، تم مجھ سے کر سکتی ہو۔ تم نے پوچھا ہی نہیں تمہارا نمبر کہاں سے لیا؟ یار تمہیں حیرت نہیں ہوئی؟ نہیں، یک حرفی جواب آیا۔ وہ شاید سننا چاہتی تھی، وہ کیوں اس پر یقین کر رہی تھی؟ اس بات کا جواب خود وہ نہیں جانتی تھی۔ کچھ دیر خاموشی نے راج کیا، پھر ایک آواز گونجی۔ میں جانے سے پہلے ملنا چاہتا تھا لیکن بس مصروف رہا، کچھ کام تھے جو جانے سے پہلے پورے کرنا ضروری تھے۔ دوسری طرف ابھی بھی خاموشی رہی، پھر دھیمی آواز سے سوال کیا گیا، تم کہاں جا رہے ہو؟ روحان کم از کم یہ نہیں سننا چاہتا تھا۔ اگر وہ کہتی کب جا رہے ہو تو سمجھ آتا تھا، لیکن ریسٹورنٹ میں اس دن روحان نے بتایا تھا کہ وہ روس جا رہا ہے اور کب واپس آئے نہیں معلوم، لیکن وہ کوشش کرے گا جلد کام ختم ہو جائے اور وہ لوٹ آئے۔ اس کا یہ بات وہاں کرنے کا مقصد صرف مارگن تک خبر پہنچانا تھا، لیکن وہ لڑکی اب اس سے پوچھ رہی تھی کہ وہ کہاں جا رہا ہے۔ میں روس جا رہا ہوں، میری فیملی ہے وہاں، لیکن ابھی کہ وہ کچھ اور کہتا۔ مارگن نے اگلا سوال کیا، کب واپس آؤ گے؟ وہ نہیں جانتی تھی کہ کیوں پوچھ رہی ہے۔ ابھی مجھے بزنس کے سلسلے میں جانا ہے تو کچھ معلوم نہیں، لیکن میں جلدی آنے کی کوشش کروں گا، تم لوگ بھول مت جانا۔ نہیں بھول رہے، تم ہو ہی اتنے خوفناک، مارگن نے اسے تپانا چاہا۔ ارے یار ایسے نہ کہو، میں ناراض ہو جاؤں گا۔ پھر وہ دل سے مسکرایا۔ چند لمحے ایسے ہی بات ہوئی اور پھر الوداعی کلمات کہتی وہ فون بند کر گئی۔ ارے یار یہ لڑکی کیا کبھی کسی اور کو موقع نہیں دے سکتی کہ وہ پہلے فون رکھے؟ روحان شاہ خوش قسمت ہی تو تھا، وہ اس سے مذاق کرتی ہے اور اب تو دوست ہے وہ۔ روحان چلتے چلتے کافی آگے نکل گیا، جسم کو برف کرتے موسم میں مسکرا رہا تھا اور شبنم کے قطرے اس کے ساتھ اس کی خوشی میں خوش ہو رہے تھے۔ وہ یوں ہی چہل قدمی کرتا رہا۔ مارگن کے کافی کے مگ سے اٹھتی ہوا اب ختم ہو چکی تھی۔ وہ اسے اٹھا کر کچن کی طرف مڑی اور پھر وہ باقی کی بچی کافی سنک میں انڈیلتی اسے دھو کر وہاں سے نکل گئی۔ کمرے میں آنے کے کچھ دیر بعد وہ اپنے بستر پر تھی، چہرے کو گورے ہاتھوں سے کور کیے لیٹی گہری سوچ میں گم۔ کیا وہ یہ تعلق قائم رکھ سکے گی؟ کیا یہ ٹھیک ہوگا؟ اور اس جیسے دوسرے ہزار سوال دماغ کی رگوں کو پھاڑ کر دل کو خوف میں مبتلا کر رہے تھے جب وہ آہستہ سے بولی، نہیں کچھ ہوگا، خداوند نے اب اور کوئی امتحان نہیں بنایا ہوگا، میں سنبھال سکتی ہوں، سب ٹھیک ہے، کچھ نہیں ہوگا۔ وہ خود کو تسلی دے رہی تھی، یہ ہمت کون جانے، بس وہ یہ تعلق چاہتی تھی۔ مسکراتے ہوئے کروٹ بدلی، وہ سونا چاہتی تھی۔ لیمپ کی مدھم روشنی کمرے کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ اس کے کمرے میں ایک بیڈ، اس کے ساتھ اسٹڈی ٹیبل اور ایک کرسی، اس سے کچھ فاصلے پر ایک دروازہ جو کہ ڈریسنگ روم کا تھا۔ اس میں مارگن کے مزاج کے مطابق کپڑے اور جوتے ہیں۔ وہاں سے نکل واپس کمرے میں آؤ تو بیڈ کے سامنے والی دیوار پر ایک عدد شیشہ لگا ہوا ہے۔ اس کی سیدھ میں نیچے دیکھو تو 2 شیلف ہیں جن پر پرفیوم اور چند ایک لپسٹکس۔ اس سے بائیں جانب کچھ فاصلے پر دروازہ کھول کر اندر جاؤ تو سامنے ایک شیشے نے جلوہ افروز نظارہ پیش کیا ہوا ہے۔ اس کی سیدھ میں نیچے دیکھو تو بیسن، جس کے ساتھ ایک اسٹینڈ جس پر لڑکیوں کے لیے فیس واش، شیمپو اور باڈی واش نظر آتے ہیں۔ کچھ قدم اندر کو لو تو سامنے بائیں جانب واش ٹب اور اس پر لگا شاور اور اس کے آگے کرنے کو
پردے جو ہلکی سی نیٹ کا تھا وہاں سے دوسری طرف گردن موڑو تو سامنے امریکی طرز کا فلش نظر آئے گا، ساتھ ہی ایک چھوٹا سا ٹیبل نصب ہے جس پر اخبار پڑی ہے۔ اوہ یہ لڑکی! دروازہ کھول واپس کمرے میں آؤ تو اس کمرے میں ایک کھڑکی ہے جس کو کھولو تو گھر کا لان نظروں کو سکون کا منظر دے گا۔ بیڈ پر مارگن سفید بلینکٹ اوڑھے تھی۔ کمرے کی دیواروں پر سیاہ رنگ براجمان ہے جس سے ظاہر ہو رہا تھا کہ ملکہ حسن وہ سیاہ رنگ سے انسیت ہو جیسے، اور یہ تمام چیزیں اس کے سکون کو برقرار رکھنے کے لیے خاموش تھیں اور وہ نیند کی گہرائیوں میں جا چکی تھی۔ اب سے زندگی خاصی مصروف ہونے جا رہی ہے۔ روحان کافی دیر سے گھر لوٹا، ایک نظر آئمہ کو دیکھنے کی غرض سے آہستہ سے دروازہ کھول۔ جاپانی گڑیا سو رہی تھی، وہ اسے دیکھ مسکراتے باہر نکلا۔ اب اس کا رخ اپنے کمرے کی طرف تھا۔ کمرے میں آتے وہ اپنا اوور کوٹ اتار واش روم میں گھس گیا۔ کچھ دیر بعد واپس آیا، کپڑے تبدیل تھے اور چہرہ پانی کے ننھے قطروں کو ظاہر کر رہا تھا۔ وہ اب جائے نماز پر رکوع کرتا نظر آئے گا۔ پرسکون عبادت تھی اور اس سے اپنے رب سے بات کرنا بہت سکون دیتا تھا۔ اور پھر وہ نماز کے بعد الارم سیٹ کرتے اپنے بستر پر چت لیٹ گیا اور پرسکون نیند کی تلاش میں نکل گیا۔ وہ کب جانتا تھا کہ وہ آنے والے دنوں ایسی نیند کو ترسے گا۔ یہاں سے نکل اگر کچھ فاصلے پر موجود وسیم کے کمرے میں چلو تو تم اس بہادری کے مجسمے کو کسی فائل میں گم دیکھو گے۔ یہ کیا مصیبت ہے، میں تمہیں ایسا نہیں کرنے دوں گا، بھائی تمہیں نہیں بخشیں گے، کمینے عظیم کبھی نہیں، وہ جھوٹ نہیں برداشت کرتے، تو جانتا ہے۔ لیکن پھر بھی وہ بے حد غصے سے کہہ رہا تھا۔ شام آہستہ آہستہ گہری ہو رہی تھی۔ یہ سردی کی لمبی رات کسی کے لیے سکون لیے ہوئے تھی تو کسی کے لیے بے چینی۔ روس میں رات کے 11 کا وقت تھا۔ ایک بوڑھی عورت ایک کلینک میں بیٹھی گلاس وال سے باہر دیکھ رہی تھی، جیسے کسی کا انتظار کر رہی تھی۔ کیا ابھی بھی آپ نے امید نہیں چھوڑی اپنی بیٹی کی واپسی کی؟ سوال کرنے والی ایک نوجوان لڑکی تھی، سانولی رنگت سنہری بال جو ابھی ڈھیلے جوڑے کی نظیر تھے۔ وسیم کیوں غصے میں تھا؟ یہ لڑکی اور عورت کون ہے؟ نیکسٹ ایپیسوڈ میں انشاءاللہ اب جلدی اپلوڈ کیا کروں گی۔ کامنٹ سے اپنا فیڈ بیک دیا کریں، چینل کو سبسکرائب کرتے رہیں اور لائک شیئر بھی کیا کریں۔ شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔